मऊद आखिरुज़्ज़मां की उम्र और अरसा हयात के मुताल्लिक मुख्तलिफ अहादीस व रवायात मिलती हैं। ये रवायात बादियो नज़र में बाहम मुतज़ाद और एक दूसरे से मुतबाइन नज़र आती हैं, लेकिन अगर इन अहादीस का बनज़र गायर मुताला किया जाए तो मालूम होगा कि ये रवायात हरगिज़ एक दूसरे से मुखालिफ नहीं, बल्कि मऊद आखिरुज़्ज़मां की ज़िंदगी के मुख्तलिफ पहलुओं और जहतों को मद्देनज़र रखकर ये पेशगोइयाँ की गई हैं। फिर जब इन रवायात में मज़कूर उम्र के मुतल्लिक बयान की गई पेशगोइयों के मुताबिक हज़रत बानी सिलसिला अहमदिया की ज़िंदगी का मुताला करते हैं तो हैरत अंगेज़ तौर पर ये रवायात हज़रत बानी सिलसिला अहमदिया की ज़िंदगी पर सादिक आती हैं। बवक्त दावा उम्र 40 बरस होगी। हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, मेरी औलाद में से इमाम मादी ज़ाहिर होगा जिसकी उम्र 40 साल होगी, उसका चेहरा रोशन सितारे की तरह चमकता होगा। एक और हदीस में आया है, उनकी उम्र ज़ुहूर के वक्त 40 बरस होगी। इन रवायात के ऐन मुताबिक हज़रत बानी सिलसिला अहमदिया ने दावा फरमाया तो आपकी उम्र 40 बरस थी। आप बरोज़ जुम्मा 14 शवाल सन 1250 हिजरी में पैदा हुए, जिसका जिक्र करते हुए आप अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जब मेरी उम्र 40 बरस तक पहुंची तो खुदा ताला ने मुझे अपने इल्हाम से मुशर्रफ किया और ये अजीब इत्तिफाक हुआ कि मेरी उम्र के 40 बरस पूरे होने पर सदी का सर भी आ पहुंचा। तब खुदा ताला ने इल्हाम के ज़रिए मेरे पर ज़ाहिर किया कि तू इस सदी का मुजद्दद और सलीबी फितनों का चारागर है। फिर एक और जगह आप फरमाते हैं, ये अजीब अम्र है और मैं इसको खुदा का एक निशान समझता हूँ कि ठीक 1290 हिजरी में खुदा ताला की तरफ से ये आजिज़ शर्फ़े मुकालमा व मुखातबा पा चुका था। इसी तरह अहादीस में हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की हुकूमत यानी इमामत का ज़माना भी बताया गया है, जैसा कि हदीस में है, इमाम मादी अपने क़याम के वक्त से 20 साल जिंदा रहेंगे। हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, वो यानी इमाम मादी 20 साल तक हुकूमत करेगा। एक और हदीस में आया है, वो यानी इमाम मादी 19 साल और चंद महीने हुकूमत करेंगे। आप अलैहिस्सलाम ने बैत लेने का आगाज़ 23 मार्च 1889 को फरमाया। इस तरह ता वफ़ात आप अलैहिस्सलाम की उम्र 19 साल 2 माह 3 यौम बनती है। इस तरह ये अलामत हज़रत अक़दस के हक़ में 100% पूरी होती है। इसी तरह मसीह मऊद की बादज़ नज़ूल उम्र के बारे में मुख्तलिफ रवायात मिलती हैं। मसीह मऊद को वही इल्हाम का शर्फ करीबन 40 साल रहेगा। आ हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मसीह मऊद बादज़ नज़ूल 40 बरस तक रहेंगे, फिर वफ़ात पा जाएंगे। एक रिवायत में उम्र 45 साल बयान हुई है। एक और रिवायत में उम्र 39 बरस बयान की गई है। साहिब इक़्तिराबुस साअ लिखते हैं, उम्र उनकी 40 बरस होगी। एक रिवायत में है कि 30-40 के बीच होगी, जैसा कि आपने मुलाहिज़ा फरमाया। मसीह मऊद की बादज़ ज़हूर उम्र के बारे में बज़ाहिर खासा इख्तलाफ पाया जाता है, लेकिन अगर हम अपने रोज़मर्रा मुहावरों पर गौर करें तो मालूम होगा कि बाज़ औक़ात कसर के बजाय पूरा अदद बयान कर दिया जाता है। जो करीब तर होता है वही बात यहाँ है। इसी का जिक्र करते हुए इक़्तिराबुल साअ में लिखा है, दूसरी रिवायत में 45 बरस आए हैं,
سو مدت کچھ قلیل منافی مدت کثیر کے نہیں ہے۔ اس طرح احادیث کی روح سے مسیح موعود کی تمام عمر 70-80 سال کے قریب ہوگی۔ حضرت بانی سلسلہ احمدیہ کی عمر کے بارے میں جیسا کہ پہلے بتایا جا چکا ہے کہ سن 1290 ہجری میں 40 سال تھی جب آپ کو وحی الہام کا شرف حاصل ہونا شروع ہوا تھا، اور آپ علیہ السلام کی وفات 24 ربیع الثانی سن 1326 کو ہوئی۔ اس لحاظ سے ان کی تمام عمر تقریباً 76 سال بنتی ہے، اور اس طرح رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ عظیم پیشگوئی بھی آپ علیہ السلام کے حق میں پوری ہو جاتی ہے۔ پھر یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ بانی سلسلہ احمدیہ کو خدا تعالیٰ نے بہت پہلے سے ہی ان کی عمر کے بارے میں ایک اندازہ بتا دیا تھا۔ خدا نے مجھے وعدہ دیا ہے کہ میں 80 برس یا 2-3 برس کم یا زیادہ تیری عمر کروں گا۔ اس کے علاوہ ایک اور الہام جو ان کو اپنی عمر کے متعلق ہوا، 80 یا اس پر 5-4 زیادہ یا 5-4 کم۔ پھر ایک جگہ حضور خود فرماتے ہیں جو ظاہر الفاظ وحی کے وعدے کے متعلق ہیں، وہ تو 74 اور 86 کے اندر اندر عمر کی تعین کرتے ہیں۔ چنانچہ اس پیشگوئی کے عین مطابق حضرت مسیح موعود علیہ السلام 76 سال کی عمر میں فوت ہوئے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اگر یہ نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کوئی جھوٹا قول الہام بنا کر ہماری طرف منسوب کرتا تو ہم یقیناً اس کو دائیں ہاتھ سے پکڑ لیتے اور اس کی شہرگ کاٹ کر اس کو ہلاک کر دیتے۔ اس آیت سے معلوم ہوا کہ گویا اگر کوئی جھوٹا الہام بنا کر خدا کی طرف منسوب کرے تو وہ جلد ہلاک ہو جاتا ہے، اور چونکہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم جو صداقت کی کسوٹی میں 23 سال دعوی وحی الہام کے بعد زندہ رہے، اس لیے کوئی مدعی الہام وحی جو اپنے دعوے میں سچا نہ ہو اتنا عرصہ زندہ نہیں رہ سکتا جتنا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم زندہ رہے۔ اس معیار کو تمام مسلمان تسلیم کرتے ہیں، حتیٰ کہ بائبل میں بھی آیا ہے۔ خداوند یوں کہتا ہے کہ ان نبیوں کی بابت جو میرا نام لے کر نبوت کرتے ہیں جنہیں میں نے نہیں بھیجا، یہ نبی تلوار اور کال سے ہلاک کیے جائیں گے۔ پھر ایک اور جگہ آتا ہے، اور وہ جھوٹا نبی یا خواب دیکھنے والا قتل کیا جائے گا۔ اب ہم بانی سلسلہ احمدیہ حضرت مسیح موعود جنہیں قریباً 40 سال تک وحی الہام کا شرف حاصل رہا اور جن کی طبعی وفات ہوئی کا ایک اقتباس آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں۔ کوئی ایماندار خدائے عز و جل کی نسبت ان افعال کو منسوب کر سکتا ہے کہ ایک شخص کو وہ دعوی الہام کے بعد 30-32 برس کی مہلت دے اور دن بدن اس کے سلسلے کو ترقی بخشے، اور ایسے وقت میں جب کہ اس کے ساتھ ایک آدمی بھی نہیں تھا، یہ بشارت اس کو دی کہ لاکھوں انسان تیرے سلسلے میں داخل کیے جائیں گے۔ خدا تجھے تمام دنیا میں شہرت دے گا اور بڑے بڑے نشان تیرے لیے دکھلائے گا، اور خدا تجھے نہیں چھوڑے گا جب تک وہ رشد اور گمراہی میں فرق کر نہ دکھلاوے، اور دشمن زور لگائیں گے اور طرح طرح کے مکر اور فریب اور منصوبے استعمال کریں گے، مگر خدا انہیں نامراد رکھے گا۔ خدا ہر ایک قدم میں تیرے ساتھ ہوگا اور ہر ایک میدان میں تجھے فتح دے گا۔ لہٰذا امام مہدی علیہ السلام کا ماننا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بے حد ضروری قرار دیا ہے، جیسا کہ فرمایا، جس نے مہدی کو جھٹلایا اس نے کفر کیا۔